बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ान रहमत चैनल में दिल की गहराइयों के साथ खुशामदीद। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अंगूठी कि जिसके बारे में दावा किया गया कि इस अंगूठी को एक कुएं में गिराया गया और जिसको आज 1400 साल गुजरने के बावजूद भी तलाश न किया जा सका और हर बार लोगों को नाकामी हुई। कई रिवायात में आता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद उनकी उंगली से इस अंगूठी को निकाला गया, लेकिन वो अंगूठी फिर भी कहीं गायब हो गई और अपने पीछे कई राज छोड़ गई। सैकड़ों सालों से इसके बारे में कई लोग काफ़ी कुछ लिख चुके हैं, काफ़ी लोग तहकीक कर चुके हैं कि इसकी हकीकत क्या है, क्या वाकई ऐसी कोई अंगूठी थी, और अगर थी भी तो आज वो कहाँ पर है। जानिएगा इस वीडियो में, क्योंकि आगे की सच्चाई जानकर आप यकीनन हैरत ज़दा रह जाएंगे। ये उस ज़माने का जिक्र है जब अब्बासिनिया के बादशाह नजाशी ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कीमती सोने की अंगूठी तोहफे में दी। रिवायत में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अंगूठी सिर्फ एक दिन के लिए पहनी थी और फिर उतार कर सहाबा को देकर फरमाया कि इसके बाद वो ये अंगूठी कभी ना पहनेंगे, क्योंकि सोने के जेवरात एक आदमी के लिए इस्तेमाल करना जायज़ नहीं। लेकिन इस वाक़े से ये साबित नहीं होता कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी की अंगूठी नहीं पहनी, बल्कि एक रिवायत में ऐसी अंगूठी का भी तज़किरा मिलता है कि जिसके बारे में दावा किया गया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो अंगूठी कभी नहीं उतारी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुक्मरान डॉक्यूमेंट्स की तस्दीक के लिए एक मोहर का इस्तेमाल करते थे। इस मोहर से ये तस्दीक हो जाती थी कि ये डॉक्यूमेंट्स असल है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस मोहर के बजाय एक चांदी की अंगूठी थी जिस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर मौजूद, और रोमन्स और पर्शियन एम्पायर्स को जो खतूत भेजे जाते तो उन पर वही मोहर लगी होती। वो अंगूठी कोई आम अंगूठी ना थी, बल्कि इस अंगूठी को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाइश पर मदीने के आर्टिस्ट अहमदुल्लाह ने इंतहाई महारत और ख़ूबसूरती और जाफिशानी से बनाया था। और इस अंगूठी पर जिस किसी की भी नज़र पड़ती तो वो इस अंगूठी की चमक, इसकी खूबसूरती, इसकी रानाई और इसकी ताकत में खो जाता। इसके सामने 3 लाइनों में अल्लाह मोहम्मद रसूल लिखा हुआ था, जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑफिशियल मोहर थी। उस दौर में तालीम आम ना थी और अक्सरियत लोग तालीमी याफ्ता ना थे, इसीलिए डॉक्यूमेंट्स को पढ़ना हर किसी के बस की बात ना थी। इसलिए वो लोग इन डॉक्यूमेंट्स पर मौजूद मोहर को देखकर इन डॉक्यूमेंट्स की तस्दीक करते थे। लेकिन जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर दुनिया के कई इलाकों में जा पहुंची तो तब लोगों ने इस मोहर की खूबसूरती और अनोखेपन से मुतासिर होने लगे, क्योंकि ऐसा नहीं था कि ये इससे पहले मोहर लगाने का रिवाज ना था, बल्कि आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले भी बादशाहों को खतूत सील शुदा मोहर के साथ ले जाए जाते थे। लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर ने अपने पुराने तर्ज की मोहर की हैसियत को उनकी कम कर दिया था, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर ने हर तरफ अपनी धाक बिठा दी थी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त के 2 बड़े सुपर पावर्स यानी रोमन्स और पर्शियंस को जो खतूत भेजे, जिनमें उनको सबसे पहले इस्लाम की दावत दी गई थी, उन खतूत को भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर इनके आखिरी पैगंबर होने की तस्दीक करती थी। अब्बासिनिया के बादशाह को जो ख़त भेजा गया था वो भी आज के तुर्की के म्यूज़ियम में मौजूद है, जिस पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर वाज़ेह तौर पर नज़र आती है। लेकिन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद इस अंगूठी का सफ़र इंतहाई हैरत अंगेज़ और पेनफुल रहा। आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के विसाल के बाद वो अंगूठी खिलाफत के दौर में इस्लामी दुनिया में एक अहम सिंबल तस्वुर की जाती रही, और रिवायात के मुताबिक जो भी सरकारी डॉक्यूमेंट्स या तहरीरें लिखी जाती उन सब पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर दर्ज की जाती, जो वही अंगूठी थी जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया से रुखसत होने तक अपनी उंगली से कभी भी ना उतारी थी। पहले 3 खुलफा ने अपने खिलाफत में भी इस अंगूठी को अपनी छोटी उंगली में उसी तरह पहने रखा जैसे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहनते थे, और इससे पहले सरकारी डॉक्यूमेंट्स पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर लगाकर इसकी तस्दीक करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी इस मुबारक अंगूठी को अपनी उंगली से ना उतारा था। यहाँ तक कि एक रिवायत में आता है कि एक दिन
حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے سے تھوڑی ہی دور ایک کنویں کے پاس پہنچے جو پیر رئیس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کنویں کے بارے میں یہ روایت عام ہے اور یہ کنواں اس لیے اہمیت کا حامل سمجھا جاتا ہے کہ ایک بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے تینوں خلفاء کے ساتھ اس کنویں کے پاس تشریف لائے اور یہاں ان کو جنت کی خوشخبری سنائی گئی، جس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اکثر اسی کنویں کے پاس آ کر بیٹھ جاتے اور سوچ و فکر کرتے اور اللہ سے اسلام کی سربلندی، مسلمانوں کی کامیابی کی دعا فرماتے۔ ایک بار وہ وہاں تشریف لے گئے اور وہاں اس انگوٹھی کو اپنی انگلی سے نکال کر اپنی دو انگلیوں کے بیچ میں گھما کر کسی گہری سوچ و فکر میں مصروف تھے کہ اچانک ان کی انگوٹھی ان کے ہاتھ سے چھوٹ کر کنویں میں جا گری۔ اس کے بعد 3 دن تک کنویں میں اس انگوٹھی کو تلاش کیا گیا، لیکن وہ انگوٹھی نہ ملی اور ہر بار ناکامی ہوئی۔ روایت ہے کہ وہ کنواں انتہائی خشک تھا، لیکن اس انگوٹھی کے گرنے کے بعد اس کنویں میں اچانک کہیں سے بہت سارا پانی آنا شروع ہو گیا اور وہ کنواں پانی سے بھر گیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس واقعے کے بعد انتہائی غمزدہ اور رنجیدہ ہو چکے تھے، کیونکہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یادگار تھی اور دوسری طرف وہ سرکاری معاملات کے لیے انتہائی اہم تھی۔ اسی لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اس انگوٹھی کے گم ہونے کے فوراً بعد ایک ایسی ہی انگوٹھی دوبارہ بنوائی تاکہ تاریخی ریکارڈز کے مطابق اس کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر ایسے کئی خطوط لے کے جائے گئے اور اس پر اسی طرح کے مہر کا استعمال ہوتا، جن خطوط کا مقصد ان کے نام کے خلاف سازشیں کرنا تھی۔ اور ان سازشوں کے نتیجے میں ایک دن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے گھر میں محصور کر کے اس وقت شہید کیا گیا جب وہ قرآن پاک کی تلاوت فرما رہے تھے۔ پچھلے 1400 سال سے مختلف لوگ مختلف حکومت اور مختلف فرمانرواؤں کے اس انگوٹھی کی تلاش میں یہاں آ چکے ہیں، جن کا ماننا تھا کہ وہ انگوٹھی آج بھی اسی کنویں میں موجود ہے، جسے ڈھونڈنے کی ضرورت ہے۔ کئی لوگوں کے مطابق اس انگوٹھی کو حاصل کرنے کا مقصد جنت کی بشارت اور روحانیت پر معمور ہونا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے مشہور ماہرین آثار قدیمہ اور ٹریجر ہنٹس کئی سالوں سے آ کر اس انگوٹھی کی تلاش میں سرگردہ رہ چکے ہیں، لیکن تاحال ان کو کوئی کامیابی نصیب نہ ہوئی۔ اور کئی لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ ایسی کوئی انگوٹھی تھی ہی نہیں، یہ صرف واقعات میں لوگوں کو سنسنی پھیلانے کے لیے بنائے گئے۔ لیکن کئی محقق یہ کہتے ہیں یہ اس انگوٹھی کو اس کنویں سے نکال کر دنیا کی نظروں سے ایک محفوظ مقام پر رکھ دیا گیا ہے، اور کئی محقق یہ بھی مانتے ہیں کہ وہ انگوٹھی خلافت عثمانیہ کے کئی سلطانوں کے پاس سے گزرتی ہوئی عثمانیہ خلافت کے آخری خلیفہ سلطان عبدالحمید کے پاس جا پہنچی تھی، جنہوں نے اس انگوٹھی کو ایک خفیہ مقام پر منتقل کیا جس کی لوکیشن آج تک کسی کو معلوم نہ ہو پائی۔ اور یہ انگوٹھی اس وقت جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا ان کو اس دور میں پیش کی جائے گی، جو اس انگوٹھی سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخر نبی ہونے کی تصدیق کریں گے اور مسلمانوں کو ایک بار پھر اسلام کے جھنڈے تلے متحد کر کے دنیا میں اسلام کا پرچم لہرائیں گے۔ یہ تھی مختلف آراؤں سے حاصل کی گئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گمشدہ انگوٹھی کے بارے میں مدلل سی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے۔